दारुल स्टडी में आप सबको खुशामदीद। आज हम तख्ती नंबर 11 का तीसरा हिस्सा शुरू करने जा रहे हैं। पहला हिस्सा मैं आप लोग को ऊपर दे रही हूँ और दूसरा हिस्सा भी मैं आप लोग को ऊपर दे रही हूँ। आप लोग वहां से जाके देख सकते हैं और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी, आप लोग को आसानी होगी खुद लेने। तो चलिए तीसरा हिस्सा शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताइन ज़बर ता, बा पेश बू, ताबू दाल वाव पेश दू, ताबुदू नून ज़बर ना, ताबुदूना वक़ुफ़न ताबुदून। हमज़ा नून ज़बर अन, ऐन मीम ज़बर अम, अनअम ता ज़बर ता, अनअमता वक़ुफ़न अनअमत। हमने नून पे इख्फा इसलिए नहीं किया क्योंकि आगे हमारे पास आइन है, मतलब हुरूफ हल्की है। तो जहाँ हुरूफ हल्की होगा उससे पहले वाला हुरूफ इख्फा नहीं होगा, मतलब गुन्ना नहीं होगा। हमज़ा नून ज़बर अन, ज़ाल रो ज़बर ज़र, अनज़र नून अलिफ ज़बर ना, अनज़रना वक़ुफ़न अनज़रना। हमज़ा नून ज़बर अन, ज़ालाम ज़बर ज़ल, अनज़ल नून अलिफ ज़बर ना, अनज़लना वक़ुफ़न अनज़लना। ख़ा ज़बर ख़ा, लाम क़ाफ़ ज़बर लक़, ख़लक़ नून अलिफ ज़बर ना, ख़लक़ना वक़ुफ़न ख़लक़ना। क़ाफ पे मैंने क़लक़ला किया है क्योंकि क़ाफ क़लक़ला है, हुरूफ़ क़लक़ला है। रा ज़बर रा, फ़ाइन ज़बर फ़ा, रफ़अ नून अलिफ ज़बर ना, रफ़अना वक़ुफ़न रफ़अना। वाव ज़बर वा, ज़ाद ऐन ज़बर ज़ुअ, फ़ज़ुअ नून अलिफ ज़बर ना, वज़ुअना वक़ुफ़न वज़ुअना। नून ज़ा पेश नुत, फ़ा ज़बर फ़ा, नुत्फ़ा ता दो ज़ेर तिन, नुत्फ़तिन वक़ुफ़न नुत्फ़ा। आखिर में ता है तो इसीलिए हमने वक़ुफ़न के बाद ह की आवाज निकालनी है, नुत्फ़ा। ऐन बा ज़ेर इब, रा ज़बर वा, इब्रा ता दो पेश तुन, इब्रातुन वक़ुफ़न इब्रा। ऐन बा से मिल रहा है तो बा हुरूफ़ क़लक़ला है तो इब होगा, इब नहीं होगा, इब। और रॉ पे ज़बर है तो जब भी ज़बर या पेश होगा तो रॉ मोटी पड़ेंगे। इब्रातुन वक़ुफ़न इब्रा। ज़ा जीम ज़बर ज़ज, रा ज़बर रा, ज़जरा ता दो पेश तुन, ज़जरातुन वक़ुफ़न ज़जरा। ता ज़ाल ज़बर तज़, काफ़ ज़ेर की, तज़की रा ज़बर रा, तज़किरा ता दो पेश तुन, तज़किरातुन वक़ुफ़न तज़किरा। मीम सीन पेश मुस, फ़ा ज़ेर फ़ी, मुस्फ़ी रा ज़बर रा, मुज़फ़िरा ता दो पेश तुन, मुस्फ़िरातुन वक़ुफ़न मुस्फ़िरा। मीम हमज़ा पेश मु, स्वाद ज़बर स्वा, मुस्वा दाल ज़बर दा, मुस्वदा ता दो पेश तुन, मुस्वदतुन वक़ुफ़न मुस्वदा। मीम सीन ज़बर मस, गैन ज़बर गा, मसगा बा ज़बर बा, मसगबा ता दो ज़ेर तिन, मसगबतिन वक़ुफ़न मसगबा। मीम क़ाफ़ ज़बर मक़, रा ज़बर रा, मक़रा बा ज़बर बा, मक़रबा ता दो ज़ेर तिन, मक़रबतिन वक़ुफ़न मक़रबा। मीम ता ज़बर मत, रा ज़बर रा, मतरा बा ज़बर बा, मतग़बा ता दो ज़ेर तिन, मतग़बतिन वक़ुफ़न मतग़बा। ताज़ ज़बर तज़, लाम या ज़ेर ली, तज़ली
لام دو زیر لن تذلیل وقوفا تذلیل تا قاف زبر تق واو یا زیر بی تقبی میم دو زیر من تقویم وقوفا تقویم تا کاف زبر تک دال یا زیر دی تقدی با دو زیر بن تقدیب وقوفا تقدیب تاسین زبر تس یا زیر نی تسنی میم دو زیر من تسنیم وقوفا تسلیم میم سین زیر مس کاف یا زیر کی مسکی میم دو زبر نن مسکینن وقوفا مسکینا آخر میں نے نا اس لیے بولا کیونکہ یہاں پہ الف ہے تو مسکینا میم میم زبر مم نون واو پیش نو ممنو نون دو زیر نن ممنون وقوفا ممنون میم حا زبر مح فا واو پیش فو محفو وا دو زیر زوین محفوظ وقوفا محفوظ میم خا زبر مخ تا واو پیش تو مختو میم دو زیر من مختوم وقوفا مختوم میم سین زبر مس واو پیش رو مسرو را دو زبر ون مسرور وقوفا مسرورا میم شین زبر مش ہا واو پیش ہو مشہو دال دو زیر دن مشہود وقوفا مشہود حمزہ با زبر اب واو الف زبر با اب با دو زبر بن ابوابن وقوفا ابوابا میم صا زبر مس فا واو پیش فو مسفو فا زبر فا مسفوفا تا دو زیر تن مسفوفت وقوفا مسفوفہ حمزہ زا زبر از واو الف زبر با ازبا جیم دو زبر جن ازواجن وقوفا ازواجا حمزہ شین زبر اش تا الف زبر تا اشتا تا دو زبر تن اشتاتن وقوفا اشتاتا حمزہ تو زیر ات عین کھڑا زبر ع اتعا میم دو پیش من اتعام وقوفا اتعام حمزہ عین زبر ا نون الف زبر نا اعنا با دو زبر بن اعنابا وقوفا اعنابا حمزہ فا زبر اف واو الف زبر با افوا جیم دو زبر جن افواجن وقوفا افواجا حمزہ لام زبر ال فا الف زبر فا الفا فا دو زبر فن الفافن وقوفا الفافا قاف رو پیش قر حمزہ کھڑا زبر آ قرآ نون دو پیش نن قرآن وقوفا قرآن حمزہ لام زبر ال حامیم زبر حم دال پیش دو الحمد وقوفا الحمد واو لام زبر ول فاجیم زبر فج والفج وزری والفجری وقوفا والفجر آج ہم نے تختی نمبر 11 کا تیسرا حصہ بھی مکمل کر لیا ہے. امید کرتی ہوں اس سے پچھلے حصے آپ لوگوں نے دیکھ لیے ہوں گے اور اگر نہیں دیکھے تو
تو میں اس کا لنک ڈسکرپشن میں دے رہی ہوں, آپ لوگ وہاں سے جا کے ضرور دیکھ سکتے ہیں. مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو, کوئی کوتاہی ہوئی ہو تو میں اس کی معافی چاہتی ہوں. السلام.